अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सुबह बखैर। अच्छा, किचन की अभी लाइट ऑफ है। अभी मैंने जो है वो कर्टन्स नहीं हटाए जो हमारे पैटे डोर के हैं, तो अभी किचन में इतना ज़्यादा रोशनी नहीं है। और आज वेदर जो है वो, लेट मी चेक, हाँ सनी है। धूप तो निकल आई है, लेकिन ये अभी फ़िलहाल जो है वो पूरा प्रॉपर तरीके से किचन जो है वो ओपन नहीं हुई। ओपन इन द सेंस इज़ नॉट अ रेस्टोरेंट, इट्स होम किचन राइट। लेकिन ये कि ओपन द सेंस कि अभी जो है वो किचन प्रॉपर तरीके से स्टार्ट नहीं हुई। हमने नाश्ता बनाना शुरू नहीं किया। वैसे नॉर्मल जब मैं इस तरह रेडी होती हूँ तो मैं ऑफिस जाने के लिए रेडी होती हूँ, और उस वक्त मैं जो है वो नाश्ता बना के रख के उसके बाद चेंज करने जाती हूँ। चेंज करके आके उसके बाद नाश्ता करके फिर निकलते हैं हम लोग ऑफिस जाने के लिए। लेकिन जब हमें होता है कि भाई आज जैसे टुडे इज़ मंडे इन कनाडा है, तो मंडे है बट माय ऑफ डे राइट, यानी कि मैं बाकी डेज़ में काम करती हूँ लेकिन संडे मंडे मेरा ऑफ होता है। इट्स जस्ट दिस इज़ द लास्ट वीक। अब तो चेंजेस आ जाएंगी क्योंकि हमारे हर 6 महीने बाद जो है शिफ्ट जो है चेंज होती रहती है, तो उसके अकॉर्डिंगली अब नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह आई विल बी बिज़ी ऑन मंडे ऑल्सो, मंडे टिल फ्राइडे। तो ये बिज़ी स्केड्यूल रहेगा। तो मैंने कहा आज वाला मंडे जो है जो ऑफ डे है उसको अच्छे से यूटिलाइज़ कर लीजिए। ओके, व्हाट आई एम होल्डिंग राइट नाउ, आई एम होल्डिंग अ पैन और इसमें मैं बनाने जा रही हूँ कड़क सी चाय। और चाय की तो बात ही कुछ और है। मतलब हम देसी लोग, वाई आई एम कॉलिंग देसी बिकॉज हम साउथ एशियंस स्पेशली जिस रीजन से बिलोंग करते थे बचपन से लेकर और लड़कपन वहाँ ज़िंदगी का एक अरसा गुजारने के बाद वी रियलाइज़ कि चाय इज़ अ इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर लाइफ और हम चाय के बगैर नहीं रह सकते। ठीक है, सो लेट मी स्टार्ट टू मेक अ टी और उसके बाद आपको अपडेट्स देते रहते हैं कि क्या क्या बनाना है ब्रेकफास्ट में हमने। बाय द वे आज मैंने अपनी मॉर्निंग अपनी किचन से स्टार्ट की है। आपने देखा होगा कि मेरे पिछले जो वीलॉग्स हैं, शॉर्ट वीलॉग्स में बनाती हूँ, तो उसमें आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट डिफरेंट पर्सपेक्टिव ऑफ द लाइफ वाइल आई एम वॉकिंग और वाइल आई एम ऑन द मॉर्निंग वॉक। बट आज मैंने अपनी मॉर्निंग स्टार्ट की है किचन से। और वाई आई एम डूइंग इट बिकॉज मेरा आज वॉक स्किप करने का प्रोग्राम है और मुझे आज जाना है बाहर। और बाहर कहाँ जाना है, मुझे मॉल जाना है, कुछ चीज़ें देखनी है बिकॉज अब स्प्रिंग स्टार्ट हो चुका है और मुझे बैकयार्ड की थीम फाइनलाइज़ करनी है कि इस समर्स में और स्प्रिंग में मुझे बैकयार्ड में क्या थीम रखनी है। सो जब मैं मॉल में जाती हूँ और देखती हूँ कि इस दफ़ा क्या नई नई वैरायटी आई है और नई चीज़ें क्या हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ही मैं थीम अपनी सेट करती हूँ। तो ये भी एक मेरी बहुत इंटरेस्टिंग शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिविटी होती है जो मैं बीइंग बिजी इज़ ब्लेसिंग अपने आप को बिज़ी रखने के लिए मैं करती हूँ कि मैं अपने बैकयार्ड सेट करती हूँ, डेकोरेट करती हूँ। तो आज ये भी प्रोग्राम है मेरा, तो मैंने सोचा कि वाई नॉट पहले अच्छा सा नाश्ता किया जाए। तो आई एम गोइंग टू मेक अ टी और उसके बाद सोचते हैं नाश्ता क्या करना है और नाश्ते के बाद आपको अपडेट देते हैं। हाँ जी, कड़क सी चाय चढ़ा दी हमने। और मैंने सोचा कि आज जो है वो नाश्ते में, क्योंकि मुझे वहाँ बाहर जो है वो वॉक तो स्किप हो गई है, लेकिन देखिए वॉक तो हो जाती है जब आप मॉल में जाते हैं और चीज़ें देख रहे होते हैं। आई एम वेरी चूज़ी। मुझे चीज़ें जो है वो या तो वन अटैम्प में बस एक सिंगल साइड एक दफ़ा देखने में ही समझ आ जाती हैं, वरना फिर इट टेक्स टाइम। वो पूरा थीम को माइंड में रखते हुए सारी चीज़ें लेने में टाइम लगता है। ठीक है, अच्छा, आई एम वेरी बजट फ्रेंडली पर्सन, तो मैं अपने बजट को माइंड में रखते हुए चीज़ों का जो सिलेक्शन करती हूँ कि मुझे कौन सी चीज़ें लेनी चाहिए जो कि बेस्ट होंगी और अफोर्डेबल भी होंगी। क्योंकि ये सीजनल थिंग है तो उसमें आप इतना एक्सपेंसिव चीज़ें नहीं लेते, क्योंकि ये जस्ट फॉर 6 मंथ, 6 महीने के बाद फिर वेदर चेंज हो जाता है। कुछ चीज़ें आप अगले सीज़न में भी यूज़ कर सकते हैं बैकयार्ड में। ठीक, तो आज मैं बनाने जा रही हूँ टोटीला। अच्छा, कल भी मैंने जो ब्रंच बनाया था उसमें मैंने टोटीलाज ही बनाए थे, लेकिन वो चीज़ी टोटीलाज थे। तो आज टोटीलाज जो है वो इजी रहते हैं इन द सेंस कि पतली सी रोटी होती है, तो आप उसमें सुबह सुबह आपको ब्रेकफास्ट एक हेल्दी मील होता है, तो आपको ब्रेकफास्ट अच्छा लगना चाहिए। तो आई एम जस्ट पुटिंग मेकिंग माई ऑमलेट, और ऑमलेट के साथ में टॉर्टिलास सेट करूँगी उसमें। और उसमें जो है वो ग्रीन अनियन, ग्रीन चिलीज़ और गार्लिक। फ्रेश गार्लिक का तो बात ही कुछ और होती है, जब फ्रेश गार्लिक डालते हैं उसका टेस्ट। और उसमें थोड़ी सी मैं कलौंजी ऐड करती हूँ जिससे उसका टेस्ट और बेनिफिट्स जो हैं वो हेल्थ बेनिफिट्स जो है ना बढ़ जाते हैं।
اچھا آپ کو آواز آ رہی ہوگی پیچھے میرے بجیز جو ہیں میرے پیٹس، میرے جو طوطے ہیں وہ اٹھ گئے ہیں، ان کو جیسے آواز آتی ہے میری کچن میں اٹھ جاتے ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ میں ان کو بھی بریک فاسٹ دے دوں، لیکن میں ابھی ویٹ کر لوں، پہلے میں اپنا بریک فاسٹ ریڈی کر لوں اور ان کو بھی فار شیور مجھے دینا ہے۔ سب سے پہلے میں گارلک ڈال لوں، اچھا گارلک ڈال کے میں اس کو تھوڑا سا ہلکے سے لائٹ سے آئل میں جو ہے وہ بگار دینا ہے، میں نے بالکل لائٹ سا، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ڈراپ آئل ہے تو آپ یہ نہیں سمجھے گا کہ بہت زیادہ، تھوڑا سا جسٹ اراؤنڈ 1 ٹی اسپون میں نے ڈالا ہے اس میں آئل، اور اس میں یہ ساری چیزیں which I chopped green onion اور یہ ڈال دی میں نے۔ now I'm just be beating these eggs۔ اب جلدی سے مجھے انٹوں کو پھینک لوں ذرا، سمپل سا کام کیا ہے میں نے کہ وائی ناٹ۔ اچھا ہم دیسی اسٹائل میں جو ہے نا اسی چھری کے ساتھ اور اسی کانٹے کے ساتھ پھینکنا شروع ہو جاتے ہیں انڈے کو۔ بیسیکلی جو ہے وہ اس کے لیے بیٹر ہوتا ہے، بٹ آپ بیٹر نکالیں، کبھی کبھی پوری ارینجمنٹ کے ساتھ انسان کام شروع کرتا ہے اور کبھی کبھی کہتا ہے کہ وائی ناٹ جو ہے وہ اس کو، کیونکہ ہم نے چولہا آن کر دیا تو اب ایگزاسٹ بھی اسٹارٹ کرنا مسٹ ہے، ادروائز آپ کو پتہ ہے یہاں کیا ہوتا ہے، یہاں الارم بجنا شروع ہو جاتا ہے، ذرا سا اسموک بڑھ جائے گھر میں۔ اچھا I'm pouring کلونجی، تھوڑی سی میں کلونجی ڈالیں، ویسے کلونجی جو ہے وہ گرم ہوتی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑا سا مطلب کم ہی کوانٹٹی میں لیا جائے، اسپیشلی بلڈ پریشر والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اوائڈ کرتے ہیں۔ شکر الحمد للہ I haven't any issue about بلڈ پریشر، تو میں جو ہے وہ لے سکتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ہو گئی ہماری چیزیں، اب جلدی سے اس کو بس، اچھا ریڈ چلیز جو ہے نا یہ میں بہت کم ہی یوز کرتی ہوں، جسٹ فار دا ٹیسٹ ذرا سی، اور میں نے اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ایڈ کرنی ہے، اس کے بغیر ہر کھانا بے ذائقہ ہے۔ کہتے ہیں آپ لوگوں کی زندگی میں نمک کی طرح بنے، کہ اگر آپ اس جگہ پہ موجود نہ ہوں تو لوگ آپ کی کمی کو محسوس کریں، اور اگر آپ نمک زیادہ ہو جائیں تو وہ کڑوا ہو جاتے ہیں، وہ ڈش بھی کڑوی ہو جاتی ہے، کھانا بھی بد ذائقہ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ نمک کی طرح بنے لوگوں کی زندگی میں، کہ اگر نہ ہو تو لوگ آپ کی کمی کو محسوس کریں، اور اگر آپ کسی کے ساتھ اتنا زیادہ بھی ملنا جلنا نہ رکھیں۔ میں بلڈ ریلیشنز کی بات نہیں کر رہی، میں لوگوں کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ ویسے تو آپ دیکھیں عام لوگوں کے ساتھ ہمارے جو ٹرمز ہوتے ہیں ملنا جلنا وہ الگ ہوتا ہے، فرینڈس کے ساتھ الگ ملنا جلنا ہوتا ہے، لیکن جو بلڈ ریلیشنز ہیں، ہمارے سبلنگس ہیں، ان کے ساتھ ایک الگ طرح کی بانڈنگ ہوتی ہے، تو ان لوگوں کے ساتھ تو ہم چھوٹے ہو کے بڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ میں نے انڈا جو ہے وہ ڈال دیا، now I'm just be taking out ٹورٹیلا۔ ٹورٹیلا جو ہے وہ پتلی سی ایک روٹی کی طرح ہے، اس کو I'm just putting on both sides so یہ it would be good۔ اچھا یہ ٹورٹیلا ریڈی ہو جائے گا تو it's up to me کہ میں اس کو ابھی پورا فل کھا لوں، جتنی مجھے بھوک ہوگی، ورنہ I will be having half، تو that would be also good option۔ اچھا جی جیسے ہی تھوڑا سا انڈا سیٹ ہو جائے تو I'm just keeping ٹورٹیلا on it، اور ٹورٹیلا رکھنے کے بعد لیٹ می شو یو، ٹورٹیلا رکھ لیا میں نے، اور اس کو پلٹ کے دوسرے سائڈ بھی دوسرا جو ٹورٹیلا کا حصہ ہے وہ رکھ کے تھوڑا سا سیک کے اس کو اچھے سے کرنچی سا کر کے آئی ول بی ہیونگ ود مائی کڑک ٹی۔ تو یہ تو آج کی صبح کی کچھ بات چیت آپ کے ساتھ جو شارٹ سے ویڈیو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ دعا ہے کہ سب کی صبح اچھی سٹارٹ ہوئی ہو، اور دنیا میں جو ہے وہ نو ڈاؤٹ بہت سارے ایشوز ہیں، لوگ بیمار ہیں، لوگ پریشان ہیں، تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں دور کرے، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا کرے، اور صحت بہت بڑی نعمت ہے، تو ایٹ ہیلدی اینڈ بی ہیلدی۔ آپ اپنا بریک فاسٹ بالکل اسکپ نہ کیا کریں، بریک فاسٹ از اے ویری امپورٹنٹ میل آف دا ڈے، کیونکہ آپ رات میں انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ وہ آپ جو ڈے ٹائم میں کرتے ہیں سم تھنگ ایلس، لیکن آپ کو صبح میں ایک اچھا سا بریک فاسٹ از اے امپورٹنٹ تھنگ۔ تو ناشتہ کر کے چاہے کہیں کتنا بھی بزی ہیں لیکن ناشتہ کر کے گھر سے نکلا کریں، اگر گھر پہ نہیں ہے تو ناشتہ بنا کے ساتھ نکلیں تاکہ باہر جا کے آپ کو پھر ایشوز نہ ہو۔ تو آئی ایم گوئنگ ٹو ہیونگ مائی بریک فاسٹ ناؤ، اور اس کے بعد جانے کی تیاری۔ آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلے شارٹ کلپ میں، اگلے ویڈیو میں، ٹھیک ہے۔